काज़मी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। जो मैं समझाऊं क्या आप भी वही समझें या आप कुछ और समझें जिसकी तवक्के ज्यादा है कि आप कुछ और ही समझे होंगे? तो फरमाइए, शुरू करते हैं गुफ्तगू। देखिए, आप बिल्कुल हक बजाने पे जो आप समझें वो बिल्कुल जो आपने मुनासिब समझा उसकी आपने तशरीह की, लेकिन जो मैं समझा हूं वो भी आपने बिल्कुल सही समझे कि मैं वो नहीं समझा जो आप समझें। मैं ये समझा हूं कि देखिए, पहली तो बात ये है, पहली बात तो बैरिस्टर साहब ये है कि काफी दिनों से बहुत सारे मोअज़्ज़िज़ दोस्त इस तरह की खबरें दे रहे थे कि इमरान खान रोज रात को माफी नामे भिजवाता है, रोज रात को पैगामात भिजवाता है कि मुझे माफी दे दो। तो इस आज की तकरीर से एक चीज तो साबित हो गई कि वो खुल के जिसको भी पैगाम दे रहे हैं वो खुल के दे रहे हैं, पीछे से बैकडोर कुछ नहीं चल रहा उस तरह के माफी नामों की जो बातें होती। दूसरी बात जो खान साहब ने की वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, उन्होंने अथॉरिटी की बात ही नहीं की, उन्होंने वर्ड यूज किया पावर आपके पास है, बंदूक आपके पास है, किसी को फिजिकली किसी चीज को रोकने की ताकत आपके पास है। आईनी अथॉरिटी तो मेरे पास है, आईनी अथॉरिटी तो अभी शहबाज शरीफ साहब के पास है, आईनी अथॉरिटी तो बंदूक से कैसे एक डेमोक्रेसी में किसी सियासी जमात को, अतर साहब, बंदूक से किसी भी सियासी जमात को इक्तदार में आने से कैसे रोका जा सकता है किसी भी जमहूरियत में या किसी भी सिविलाइज्ड कंट्री में? तो क्या वो ये कह रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ मिसाल के तौर पर मकबूल है और वो अवाम की ताकत के साथ पार्लियामान में आने की ताकत रखते हैं, चाहे माइनॉरिटी में आए और ऑपोजिशन में बैठे, तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि बंदूक आपके पास है और बंदूक से आप उन्हें रोकें? वो ये नहीं कह रहे, वो एग्जैक्टली वही कह रहे हैं जो कुछ दिन पहले तक राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि किसी ने हमारे हाथ बांध दिए, अथॉरिटी हमारे पास है, पावर हमारे पास नहीं, कोई हमें करने नहीं दे रहा। वो उस तरफ इशारा कर रहे हैं। मियां साहब अगर इलेक्शन लड़ते हैं, उनकी जमात इलेक्शन लड़ती है, पंजाब के अंदर इलेक्शन आपने देख लिया, ज़िमनी इंतखाबात में जो नतीजा आया वो आपके भी सामने, पूरी कौम के सामने। वो यहाँ पे कह रहे ये हैं कि जिन लोगों को आप मनूवर करते हैं, जिनके ऊपर आपकी चलती है, चाहे वो कोई सियासी छोटी जमात हो, कराची की या सिंध की या फिर कोई बलोचिस्तान की, जो भी हो, उनको आपने जिस तरीके से जाने दिया, जिस तरीके से आपने उनको सहूलत फराम की कि वो जाके दूसरे ग्रुप से मिल जाएं और उस ग्रुप के साथ मिल जाएं जिसके हवाले से आप मुझे कह रहे हैं। एग्जैक्टली यही बात है कि यानी कि मैनूवरिंग पे उन्हें कोई एतराज नहीं है, पॉलिटिकल इंटरवेंशन पे, इंटरफेरेंस पे, सियासत में मुदाखलत में, एस्टैब्लिशमेंट के सियासत के रोल पर उन्हें कोई एतराज नहीं है। सिर्फ वो कह रहे हैं कि मुदाखलत मेरे हक में करें। यही तो मैं कह रहा हूं आपसे। जी जी, वो उनको वो यही कह रहे हैं कि आपने जो मुदाखलत की, आपने उन लोगों के खिलाफ मुदाखलत की जिनके हवाले से आपका मौकिफ ये रहा है कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये मुल्क को लूट के खा गए, और उसके बाद आपने क्या किया कि उनकी हुकूमत आप लेके आ गए। ये उनका इल्जाम है। अब इस इल्जाम में हो सकता है कि कुछ हकायक हो, कुछ हकायक ना हो, तो लोग जो ये तासुर दिया जाता है कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि तो ये बात तो तय होगी ना काज़मी, इससे पहले कि मैं आसमा साहिबा के पास जाऊं, ये बात तय होगी, इस चीज पर आप इत्तफाक करेंगे कि इमरान खान साहब को मनूवरिंग पर कोई एतराज नहीं है? कम से कम आज की तकरीर से तो यही लग रहा है, इसको सुना जाए तो। जी जी, मैं आपको बताता हूं उनको इतराज किस चीज। वो ये कह रहे हैं कि इसको पॉलिटिकल प्रोसेस चलने दें, आप इलेक्शंस की तरफ जाएं और इलेक्शन करवाएं, जो जीतता है वो आ जाए। वो उनको ये लगता है कि ये जो मेरे अभी हुकूमत बनी है ये किसी की सहूलतकारी की वजह से बनी है, अदरवाइज ये नहीं बन सकती थी। तो ये उनको इतराज है। अदर साहब, अब वापस आपकी तरफ आता हूँ। ये जो बात हो रही थी कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि मुदाखलत पर उन्हें कोई एतराज है ही नहीं, वो कहते हैं कि आप मुदाखलत करें, ठोक कर करें, लेकिन मुदाखलत मेरे हक में करें, और ये इन चोर डाकुओं को आप वाइप आउट करें, इन्हें सफ़ा हस्ती से मिटा दें, और मुदाखलत आप करें क्योंकि पावर आपके पास है, ताकत आपके पास है, और जिम्मेदारी भी आपकी है, फिर जिम्मेदारी भी आप। तो यानी कि फिर खान साहब ने क्या करना है? अगर सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट ने ही करना है और वो खुद कह रहे हैं कि पावर आपके पास है और आपको मुदाखलत करनी चाहिए और फिर उसके साथ जिम्मेदारी भी आपको संभालनी चाहिए कि नैब ठीक काम करे, चोरों डाकुओं को पकड़े। आज की तकरीर में वैसे उन्होंने कहा है कि मेरे पास अथॉरिटी नहीं थी, होती तो फिर मैं नैब के जरिए 15-20 लोगों को अरेस्ट करके कुछ अरब रुपए रिकवर करा लेता। लेकिन बहरहाल वो मानते हैं कि जी जिनके पास पावर है उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन एक मेरा एतराज है, एक मुझे ऑब्जेक्शन है कि ये लोग जो कि चोर डाकू आप लोग मुझे बताते थे और मैंने माना कि ये चोर डाकू है, इन लोगों को आप सफा हस्ती से मिटाएं, पॉलिटिक्स से खत्म करें इन लोगों को। अच्छा, अब मेरा सवाल ये है कि जब आईएसआई या एजेंसीज इमरान खान साहब को ये बताती थी कि देखिए ये चोर है, ये डाकू है, इनकी ये करप्शन है, और वो जितनी भी बात कर रहे थे किक्स बैक्स और कमीशंस की, वो तो इमरान खान साहब ने मान लिया। लेकिन जब उन्हीं एजेंसीज ने खान साहब को यह बताया कि खान साहब कोई बैरूनी साजिश नहीं है, डोनाल्ड लू के कहने पर रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में नहीं हुआ है, तो वो उन्होंने नहीं माना। तो क्या खान साहब एजेंसीज की वो, अभी चलें पीटीआई पे जो भी आजकल हालात मामलात
اور وہ کچھ جو کیمپین ہوئی تھی ملیشیس اداروں کے حوالے سے، میں اس کی بات نہیں کرتا. انہوں نے اپنے آپ کو چلے ڈیفینڈ کرنا ہے، وہ ان کا استحقاق ہے. لیکن سیاسی طور پر بھی اگر اسٹیبلشمنٹ کی کہی گئی کوئی بات عمران خان صاحب کو پولیٹیکلی سوٹ نہیں کرتی ہے تو وہ اس کو بھی نہیں مانتے ہیں. جو سوٹ کرتی ہے اس کو ماننے کے لیے تیار. اچھا احتشام بھائی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس وقت حکومت آئی ہے، یہ لوگ کس طریقے سے حکومت میں آئے؟ میاں صاحب کی واپسی کی باتیں کس کے ساتھ ہو رہی ہیں؟ یوگوسلاویا کی اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے. دیکھیں، یہ تاثر یہ دینا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا کوئی کردار ہی نہیں، یہ اسکینڈینیویا کا کوئی ملک ہے اور اچانک عمران خان آ گیا اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ یہاں پہ کیوں بیچ میں مداخلت نہیں کر رہی. آج شہباز شریف کس طرح وزیر اعظم بنے؟ کس سے ان کے مذاکرات ہوتے رہے؟ کیا آپ کو نہیں پتا پاکستان کا کوئی بھی صحافی اس چیز سے انکار کر دے کہ پچھلے دنوں 2-3-4 مہینے کے درمیان کس سے مذاکرات ہوتے رہے؟ میاں صاحب کی واپسی کی جو باتیں ہو رہی ہیں وہ کون اس کی گارنٹی دے رہا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ سے وہ بات کر کے واپس آ رہے ہیں. جو عرفان صدیقی صاحب نے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا کہ بہت سارے معاملات طے پا گئے، کدھر معاملات طے پا گئے؟ کیا کسی عدالت نے کہہ دیا کہ میاں صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ؟ جی تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو پھر بیرونی سازش کی بات کیوں کرتے ہیں؟ یہی تو میرا سوال ہے عاطر بھائی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کر کے اگر میاں نواز شریف واپس آ رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پھٹ گیا تو عمران خان صاحب حکومت سے نکل گئے اور پھر ایجنسیز نے یہ بھی کہا کہ سر کوئی بیرونی سازش نہیں ہے، نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل نے بھی کہا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بولا، وہ بات نہیں مانتے ہیں ان کی. جی میں اسی طرف آ رہا ہوں، اس لیے کہ یہ جو تاثر ہے نا کہ ایک پارٹی مداخلت چاہتی نہیں جناب، ادھر ہر کوئی اس محل کے اندر اسی دروازے سے ہو کے آتا ہے. یہ ایشو ہے، سب کو اس پہ سوچنا چاہیے، چاہے وہ خان صاحب ہوں یا دیگر جماعتیں ہوں. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ انٹرنیشنل جو سازش ہے، دیکھیں اس کے اوپر ابھی تک کوئی تحقیقات نہیں ہوئی اس طرح جو ہم قوم کے سامنے رکھی گئی ہوں کہ کتنے افسران نے تحقیقات کی ہیں، کتنا ٹائم اس پہ صرف کیا ہے، مداخلت ہوئی، سازش ہوئی. ضروری تو نہیں نا کہ ایجنسیوں کو سب کچھ پتا ہو، تحقیقات ہوں گی تو پتا چلے گا. دیکھیں آپ کو بھی یاد ہوگا. اچھا ایجنسیز کو نہیں پتا ہو تو عطر بھائی کس کو پتا ہوگا؟ آپ مجھے بتائیں کہ ریاست پاکستان کے خلاف ایک سازش ہو جائے اور آپریشن رجیم چینج ہو جائے اور ایجنسیز کو نہیں پتا ہوگا تو کس کو پتا ہوگا؟ مجھے پتا ہوگا، آپ کو پتا ہوگا، کس کو پتا ہوگا؟ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. امریکہ کے اندر 9/11 ہو گیا، ایجنسیوں کو نہیں پتا چلا. ایبٹ آباد کے اندر امریکی ہیلی کاپٹر آ گئے، یہ اسلام آباد کے بالکل ساتھ ہے، نہیں کسی کو پتا چلا. اب نہیں، سم ٹائم چیزیں نہیں پتا چلتی، کسی کو بھی نہیں پتا چلا نا. بعد میں ایبٹ آباد کمیشن بنا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اگر ایجنسیز کو نہیں پتا لگا، میں عطر بھائی یہی تو کہہ رہا ہوں کہ with all their potential and capability ایجنسیز کو اسامہ بن لادن آپریشن کا نہیں پتا لگا یا سی آئی اے کو 9/11 کے اٹیکس کا نہیں پتا لگا تو امریکہ میں پھر کسی اور کو بھی نہیں پتا لگا تھا. ان کے صدر کو بھی، جارج بش کو بھی اس ٹائم پر پتا نہیں لگا تھا. یہاں پر سچویشن یہ ہے کہ ایجنسیز کہتی ہیں کہ نہیں ہے کچھ اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہے اور کوئی ثبوت بھی نہیں سامنے لاتے ہیں، تو کیسے انہیں پتا لگا کہ یہ امریکہ انوالو اور بیرونی سازش ہوگی اور ایجنسیز کہہ رہی ہیں کہ نہیں ہے؟ اس میں یہ ہے نا کہ جب ایک واقعہ ہو جاتا ہے پھر تو سب کو پتا چل جاتا ہے. ایبٹ آباد کا بھی پتا چل گیا، 9/11 کا بھی پتا چل گیا. یہاں پہ وہ ایک ثبوت لے راتے ہیں بار بار. اگر اس کے اوپر کوئی کمیشن بن جائے، تحقیقات ہو جائے، تو اگر ان کا دعویٰ غلط ہے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. بنا دے سپریم کورٹ کے جج کو صاحب کی سربراہی میں، حکومت لکھ دے خط.